अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। खबर है कि पाक अफगान सरहद पर दहशतगर्दों की नकलो हरकत पर नजर रखने के लिए पाक फौज का ऑपरेशन शुरू हो चुका है। खैबर एजेंसी की वादी राजगल के बुलंदतर पहाड़ों पर दहशतगर्दों की नकलो हरकत रोकने के लिए दस्ते तैनात कर दिए गए हैं। नाजरीन, वादी के तमाम दरों में दहशतगर्दों पर कड़ी नजर रखी जाएगी और सरहद पर कायम चेक पोस्टों पर भी मजीद फौजी दस्ते तैनात कर दिए जाएंगे। सानेह APS दहशतगर्दों का ताल्लुक अफगानिस्तान से। बड़ाबीर एयरबेस हमला, मनसूबाबंदी अफगानिस्तान में। सानेह पेशावर, सानेह क्वेटा, क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट पाकिस्तान में दहशतगर्दी की सबसे ठोस वजह। मगर इस नकलो हरकत को रोकने में ना अशरफ गनी संजीदा है और ना ही अमरीका। बॉर्डर मैनेजमेंट की दरख्वास्त कई बार पाकिस्तान ने ऑफिशियली भी अमरीका के सामने रखी है, मगर इस जानिब से अमली इक़दाम नहीं उठाए गए। 2013 में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और अफगान सदर हामिद करजई के दरमियान एक एग्रीमेंट तय पाया। इसमें बरतानवी वज़ीर आज़म जामिन के तौर पर मौजूद थे। अफगान सदर ने बॉर्डर मैनेजमेंट पर इत्तफाक भी किया। यह इत्तफाक भी सरहद पर आजादाना नकलो हरकत को रोक नहीं सका। अफवाज पाकिस्तान ने बॉर्डर मैनेजमेंट के कठिन मरहले का पहला कदम उठा लिया है। आलमी ताकतें मुनाफिकाना कसौटी पर पाकिस्तान के मियार तो परख सकती हैं, मगर दहशतगर्दी की जंग में ना अफगानिस्तान ने ताउन में संजीदगी दिखाई है, ना मुसलमानों का लिटमस टेस्ट तजवीज़ करने वाले अमरीका ने। इसी के साथ चलेंगे आज की अहम खबर की जानिब। नाज़रीन, आज वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने डेढ़ घंटे की दो अलहदा नशिस्तें अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह और सेनेट चेयरमैन रज़ा रबानी के साथ की। मुलाकात में यह तय हो गया कि ऑफशोर कंपनियों की तहकीकात के लिए 1956 के इंक्वायरी एक्ट में तरमीम की बजाय पार्लियामेंट में नया बिल लाया जाएगा। बिल का मुसवदा TORs कमेटी में बाहमी मुशावरत से तय किया जाएगा। कमेटी में इस बिल के मुसवदे को हतमी शक्ल दी जाएगी जो पिछले 2.5 माह से TORs पर मुत्तफिक ना हो सकी। जहन में रखिए, पीपल्स पार्टी के एतजाज एहसन शुरू दिन से सिर्फ पैनामा तहकीकात पर ऐसे बिल के हमायती थे कि जो वजीर आजम और उनके खानदान का और वो 600 दीगर लोग जिनका पैनामा में जिक्र है मखसूस टू द पॉइंट स्पेसिफिक एहतसाब कर सकेगा। हम क्या कहते हैं कि पैनामा पेपर्स के जरिए एक मखसूस किस्म के जुर्म के इर्तिकाब का इंकशाफ हुआ है। हम कहते हैं कि जो कानून बने, जो ज़ाब्ता बने, वो यकसा तौर पे हर उस रिस्पोंडेंट के लिए उसका इत्तलाक हो जिसका नाम पैनामा लीक्स में आया। लेकिन आगाज वजीर आजम और उनके खानदान से हो। ऑपोजिशन लीडर के नए बिल पर मुत्तफिक हो जाने से अब यह मुअम्मा भी कौन सुलझाएगा कि ऑपोजिशन लीडर कौन से बिल पर मुत्तफिक हुए हैं? उस बिल पर कि जिसके तहत वजीर आजम और उनके खानदान की तहकीकात मकसूद थी, या फिर उस हुकूमती बिल पर कि जिसके तहत हुकूमत सब का एहतसाब करना चाहती है? अगर ऑपोजिशन लीडर हुकूमत के मशरूत बिल के हामी हैं तो फिर सवाल तो यह है कि क्या पीपल्स पार्टी ने एक बार फिर इमरान खान और उनके तहरीक एहतसाब को मुफाहमती सियासत का झटका दे दिया? क्या नए बिल पर इत्तफाक से TORs पर 2.5 माह की काविशें बेसूद होंगी? क्या अब कौम यही समझ ले कि पैनामा लीक्स के तूफान को इसहाक़ डार ने चाय की एक प्याली में घोल दिया? नाज़रीन, आज ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के इजलास में यह तय हुआ कि पैनामा पर सुप्रीम कोर्ट जाया जाएगा। साथ ही सिराजुल हक ने भी सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान कर दिया और शेख रशीद भी आजकल के मसरूफ तरीन दफ्तर स्पीकर कौमी असेंबली एयाज सादिक के दरवाजे पर दस्तक देते पाए गए। इसी हवाले से आज बात करेंगे। हमारे साथ सलमान अकरम राजा साहब मौजूद है, लीगल एक्सपर्ट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। राजा साहब अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। सर, टू बिगिन विद पहले मैं समझना चाहती हूँ, क्योंकि आज दो बड़ी जमातों की जानिब से सुप्रीम कोर्ट जाने के ऐलान हुए हैं। एक इमरान खान ने किया, एक सिराजुल हक ने किया है पैनामा के हवाले से ही वज़ीर आज़म के खिलाफ। मुझे बताइए कि ये जो इनकी पिटिशंस होंगी या दरख्वास्त होगी, ये एडमिट भी कर पाएंगे सुप्रीम कोर्ट में, या यू थिंक दैट विल बी एन ऑब्स्टिकल? देखिए, ये गैर मामूली नौइयत का मामला होगा। और थोड़ी सी अगर मुझे आप तफसील की इजाज़त दें, आइन के आर्टिकल 184 के तहत सुप्रीम कोर्ट के बहुत वसी इख्तियारात हैं 184(3) के तहत। और माजी में अगर हम देखें तो सुप्रीम कोर्ट ने इन इख्तियारात का इस्तेमाल किया भी है और एक बहुत वसी तनाजुर में किया है। अब यहाँ कहा यह जा रहा है सुप्रीम कोर्ट को कि ये तहकीकात की जाएँ कि क्या वज़ीर आज़म साहब के ख़ानदान के अफराद ने कुछ असासे हासिल किए हैं बैरून मुल्क, और वो असासे उस पैसे से हासिल किए गए हैं जो किसी न किसी तरह से गैर कानूनी तरीके से हासिल गया और फिर उसकी गैर कानूनी तरसील हुई। ये इल्ज़ाम है जिसको भी साबित करना बाकी है। अब इस इल्ज़ाम के लिए जो मवाद मौजूद है इन जमातों के पास, वो ज़ाहिर है पैनामा लीक्स के हवाले से जो
لیکس سامنے آئے وہ ہیں، یہ لیکس غیر مصدقہ نوعیت کے ہیں، لہٰذا ان کے حوالے سے ایک آگے تحقیق ہونا اور ان کا صحیح ثابت ہونا ابھی باقی ہے۔ اب کیا یہ تمام تحقیق کا جو عمل ہے وہ سپریم کورٹ خود کرے گا بغیر کسی قانون سازی کے؟ کوئی کمیشن تو بنا نہیں، جس کمیشن کا تقاضا اپوزیشن نے کیا، سپریم کورٹ نے بھی اندیا دیا کہ کس نوعیت کا کمیشن ہو، اس نوعیت کا کمیشن تو بنا نہیں۔ اب کیا سپریم کورٹ آرٹیکل 184(3) کے تحت اپنے اختیارات کو اس طرح استعمال کرے گا کہ اپنے آپ کو خود وہ ایک تحقیقاتی ایک کمیشن قائم کر دے، اور یہ تحقیق جو کسی کمیشن نے کرنی تھی یا نیب نے کرنی تھی یا FPR نے کرنی تھی یا کسی اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ نے کرنی تھی، وہ تمام تحقیق سپریم کورٹ خود کرا لے؟ اب بظاہر یہ ایک ایسی چیز ہے جو عام حالات میں نہیں ہوتی، اور آپ نے ٹھیک کہا یہ شاید ایک مشکل مرحلہ ہو، لیکن ماضی میں ہم نے یہ دیکھا کہ کم از کم ایک مثال ایسی ہے جہاں سپریم کورٹ نے یہ کیا۔ حسین حقانی صاحب کے حوالے سے میمو گیٹ کا جو معاملہ تھا، اس میں سپریم کورٹ نے انتظار نہیں کیا کہ کوئی قانون سازی ہو، کوئی کمیشن آف انکوائری بنایا جائے یا 56 کے ایکٹ کے تحت ہی کوئی کمیشن بنے۔ سپریم کورٹ نے خود ایک کمیشن کا قیام اپنے حکم کے ذریعے کیا، اس میں مختلف ہائی کورٹس کے چیف جسٹس صاحبان کو تعینات کیا اور ان کو TORs بھی خود دیے، اور تحقیق کے لیے ایک جامع پروگرام جو تھا اس پر عمل کرایا۔ اور اس کا سہارا، قانونی سہارا، آئینی سہارا جو سپریم کورٹ نے تب لیا تھا، وہ آئین کا آرٹیکل 19A ہے، جو کہتا ہے کہ معلومات تک رسائی ہر پاکستانی کا ایک بنیادی حق ہے۔ اب کیا سپریم کورٹ اس حد تک جانا چاہے گا؟ ہو سکتا ہے جب یہ پٹیشنیں پیش ہوں سپریم کورٹ کے سامنے تو تحریک انصاف یا جماعت اسلامی کی طرف سے یہ دلیل دی جائے کہ ماضی میں ایک مثال موجود ہے، لیکن اس ماضی سے ہم پچھلے 2-3 سال میں بہت دور آ چکے ہیں۔ جو سپریم کورٹ کا رویہ پچھلے 2-2.5 سالوں میں رہا ہے وہ انتہائی محتاط رویہ رہا ہے۔ سپریم کورٹ نے اپنے اختیارات کو اس طرح سے استعمال نہیں کیا جیسے 2013 سے دسمبر 2013 سے پہلے کیا جوڈیشل ایکٹیویزم جو ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے، سو ایک ان کا ایک رویہ تو رہا ہے، آپ بہتر فرما رہے ہیں لاسٹ فیو ایئرز میں مختلف، مگر سیاسی فیصلوں کے پریسیڈنٹس ہیں جس طرح آپ نے بہتر فرمایا۔ سوال یہ ہے کہ اب یہ ٹرائل کورٹ تو ہے نہیں، الٹیمیٹ اپیلیٹ فورم ہے، ول دے ایکسیپٹ دیز درخواستیں جو آ رہی ہیں فار دا ڈسکوالیفیکیشن آف دا PM اور ناٹ؟ یہ بڑا سوال ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں الیکشن کمیشن میں بھی اب کمپلینٹس موجود ہیں، اسپیکر کو بھی اب ڈسکوالیفیکیشن کے ریفرنسز دیے جا رہے ہیں۔ بالکل، یہ ایک دفاع میں وزیر اعظم صاحب کی طرف سے دلیل سامنے آئے گی کہ یہ معاملہ جو ہے قانون کی روح سے سپریم کورٹ کے دائرہ اختیار میں براہ راست نہیں ہے۔ یہ معاملہ یا ریپرزنٹیشن آف پیپل ایکٹ کے تحت الیکشن کمیشن میں جانا چاہیے سیکشن 42A گوشواروں کے حوالے سے، یا اگر کسی اور قانون کے تحت کنوکشن ہو جائے، سزا ہو جائے، اس معاملے کی حقیقت جو ہے وہ کھل جائے، تو پھر اسپیکر صاحب اس کو سن سکتے ہیں، یا اگر براہ راست بھی اسپیکر صاحب جو ریفرنسز فائل کی گئی ہیں ان کو دیکھنا چاہیں، ان پہ کوئی فیصلہ کرنا چاہیں، تو اسپیکر صاحب کو موقع دیا جائے تاکہ وہ یہ کریں، اور اس کے بعد اگر وہ مناسب سمجھیں تو معاملے کو الیکشن کمیشن بھیجیں، وہاں الیکشن کمیشن پھر اپنا کوئی حکم essentially in a nutshell سلمان، ہم دیکھ رہے ہیں it's complete madness right now۔ آپ دیکھ رہے ہیں سارے سیاستدان بیچ میں ٹپک پڑے، سارے ایک دوسرے کے خلاف درخواستیں لے کے تیار ہیں، پٹیشنز لے کے تیار ہیں، کمپلینٹس لے کے تیار ہیں اگینسٹ ایچ ادر، مگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج فار انسٹنس عارف الوی نے بھی آج ایکوزیشن دی ہے کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے اندر کہ FBR کو نوٹسز دینے چاہیے پاناما لیکس کے تمام 600 سے زائد افراد کو جو ابھی تک نہیں دیے، سو ادارے بھی کام نہیں کر رہے۔ مائی کوسچن ناؤ ہے سر، گھیرا تنگ ہو رہا ہے، مسلم لیگ نون بھی اب اتر آئی ہے، وہ بھی خان کے خلاف بھی ریفرنس لے آئی ہے، وہ بھی دے دیا ہے اس کو اسپیکر کو۔ آپ اس کو جاتے کہاں دیکھ رہے ہیں؟ کچھ لوگ خان صاحب سڑک پہ بھی ہیں، وہ مجمع اکٹھے کرتے دکھائی نہیں دے رہے، شاید اس لیے سپریم کورٹ کا رخ کیا جا رہا ہے، یا ان دیگر آپشنز کی بات ہو رہی ہے؟ دیکھیں بالکل یہ ممکن ہے، دس میں بی پالیٹکس بائی ادر مینز۔ اب میں یہ نہیں اس پہ کوئی حتمی رائے نہیں دوں گا کہ یہ صرف سیاست ہے، یہ ایک قانونی معاملے کے طور پہ چونکہ اس کو پیش کیا گیا ہے، عدالت فیصلہ کرے گی یہ قانونی معاملہ ہے، یہ عدالت کے دائرۂ سماعت میں ہے یا نہیں ہے۔ لیکن آپ کا یہ کہنا کہ یہ شاید افراتفری جو ہے ایک سیاسی نوعیت کی ہے، تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں، سڑکوں کو بھی بروئے کار لایا جا رہا ہے، اکاؤنٹس کمیٹی میں نوٹسز دلوائے جا رہے ہیں، ہر فورم پہ اسپیکر، اور سر اب نئے بل کی بھی بات ہو رہی ہے جس پہ خورشید شاہ نے آج اگریمنٹ دے دی ہے کہ نیا بل لایا جائے گا، اب صرف ترمیم نہیں کی جائے گی جو پہلے ذکر ہو رہا تھا۔
So it's interesting because I was talking to Ehtizaz Ehsan today और उन्होंने कहा कि भाई ये बस एग्रीमेंट दी है. पहले भी हमारा मसला यही था कि हम कह रहे थे कि नया बिल लाया जाए जो पनामा स्पेसिफिक हो, ट्रांसनेशनल ट्रांसज्यूरिसडिक्शनल स्पेसिफिक लॉ हो इस हवाले से, मगर नून लीग नहीं मान रही थी, जो कि अभी भी शायद नहीं मानेगी. So we're going round and round. जी, और अब वक्त जो रह गया है वो 2 साल से कम का वक्त है, तो ये शायद हर एक को ये बात शायद हर एक के फ़ायदे में है कि एक अफरा तफरी सियासत रहे, हर एक स्क्रीन पे रहे, सियासत की गहमा गहमी रहे. तो मेरा ख्याल है कोई भी सियासी जमात अब ये नहीं चाहती कि वो इस मामले से दूर हो, गुम हो जाए कहीं. तो ये सियासत चलती रहेगी. हो सकता है शायद इसमें कोई कानूनी फ़ैसला सामने आ जाए, मुझे इम्कान कम नज़र आता है, लेकिन बहरहाल सियासत की गहमा गहमी इन तमाम रेफरेंसेस और पिटिशन्स के ज़रिए ज़रूर कायम रहेगी. बहुत बहुत शुक्रिया. हमारे साथ सलमान खमराजा साहब मौजूद थे. हमने देख के आला अदालत जो है वो सुओ मोटो लेने के कोई मूड में नहीं है, अभी तक नहीं लिया. हमने ये भी देखा इस हवाले से कि सियासी गहमा गहमी तो मौजूद है मगर एक्चुअल विल दिखाई नहीं दे रही. इसी गहमा गहमी में 2018 आ जाएगा, इलेक्शंस हो जाएंगे, क्योंकि बहुत से माहिरीन का ये कहना है कि जब तक सेल्फ डिस्क्लोजर ना हो मियां नवाज शरीफ उनके ख़ानदान की तरफ से मुश्किल है कि कहीं से जो है इस इशू के तय तक पहुँचा जाए. साथ ही पावर हो या स्कोप इंक्वायरी हो, तमाम इश्यूज के ऊपर मुखालिफत है, अभी भी मौजूद है. अभी भी पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ नहीं रजामंद मुस्लिम लीग नून के जो वो मुसवदा पेश कर रहे हैं. मगर कल अपोजिशन की अहम बैठक है, TORs के ऊपर फिर गौर व फिक्र और हिकमत अमली पे गौर करेंगे. हम लेंगे एक छोटा सा वक्फा. वक्फे के बाद आपको बताएंगे कि भारत ने 1979 में कौन सी कानून साजी की, हमने इतने डेकेड्स गुजर जाने के बाद अब बिस्मिल्लाह की है. तो कौन सा बड़ा बिल, कौन सा बड़ा कानून आ रहा है? आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक. वापस आने का शुक्रिया. वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई. नाज़रीन, कौमी असेंबली की कायमा कमेटी बराए खजाना ने बेनामी अकाउंट्स और बेनामी जायदादें जब्त करने का नया कानून मंजूर कर लिया है. आज ये पाकिस्तान की तारीख का इंतहाई अहम तरीन कानून है. कानून के तहत सिर्फ वही अकाउंट्स और वही जायदादें दुरुस्त तस्वर होंगी कि जो अपने वालिदैन या फिर अपने बीवी बच्चों के नाम पर होंगी. रिश्तेदारों, दोस्तों, ड्राइवरों, नौकरों के नाम पर तमाम असासे बेनाम करार देकर जब्त कर लिए जाएंगे. नाज़रीन, इस कानून के निफाज से मजहबी और समाजी खिदमात अंजाम देने वाली तंजीमों और NGOs के बेनाम रकूम और जायदादें भी जब्त हो जाएंगी. बेनाम बैंक अकाउंट्स में पकड़ी जाने वाली तमाम रकूम जहां जब्त कर ली जाएगी, वहीं बेनामी के मुर्तकिब अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई भी की जाएगी. इस कानून के निफाज से जहां गैर कानूनी कारोबार की रोकथाम यकीनी होगी, वहीं टैक्स ना दहिंदगान और बदउनवानों का भी मुहासबा होगा. टैक्स रेवेन्यू में इजाफा होगा तो दहशतगर्दों को माली मुआवनत की रोकथाम भी मुमकिन हो सकेगी. ये कानून बुनियादी तौर पर IMF के प्रेशर, मुतालबे, दबाव जो कहना है कह लीजिए, उसी पर लागू किया जाना था. पाकिस्तान ने अक्टूबर 2015 में IMF को बेनामी कानून के निफाज की यकीन दहानी कराई थी. इस यकीन दहानी पर 3 माह पहले हुकूमत ने इस बिल को पार्लियामेंट में पेश किया और आज कायमा कमेटी बराए खजाना ने इसकी मंजूरी दे दी है. इस कानून के निफाज के तहत बैरून मुल्क असासों और ज़राए आमदन को भी खुफिया नहीं रखा जा सकता. मगर सवाल तो यह है कि फिर उन अहम तरीन कवानीन का क्या होगा कि जो बैरून मुल्क असासे और ज़राए आमदन खुफिया रखने की, उनके सोर्सेज को ना डिस्क्लोज करने की इजाज़त देते हैं. मुतसादिम कवानीन में 1114 जो रिमिटेंसेस के हवाले से है वो भी मौजूद है. सेक्शन 5 ऑफ इकोनॉमिक रिफॉर्म प्रोटेक्शन एक्ट वो भी मौजूद है. इसी हवाले से बात करेंगे. हमारे साथ शब्बर ज़ैदी साहब मौजूद हैं, इकोनॉमिस्ट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं. ज़ैदी साहब, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. सर, पहले तो मैंने आपसे इसी इशू में पे बात करनी है. जो कन्फ्लिक्टिंग लॉज हैं, जो मुतसादिम हैं, जिस तरह बज़ाहिर 1114 है रेमिटेंसेस का, आपको पता है 750 मिलियन की नैब के अंदर केस है हारून अख्तर के खिलाफ. उन्होंने कहा कि भाई मैं तो नहीं सोर्स डिस्क्लोज करने का पाबंद, रेमिटेंसेस के थ्रू आया था. एक मिसाल है ना छोटी सी, इस तरह की बेशतर मिसालें हैं. फिर आपके पास सेक्शन 5 इकोनॉमिक रिफॉर्म प्रोटेक्शन एक्ट, उसके अंदर भी फॉरेन अकाउंट्स आपने खोले हुए हैं. कितने अरबों डॉलर, पाउंड जो रखना है उधर रखा हुआ, उसकी सोर्स क्या, उसके ऊपर भी सवाल नहीं हो सकता. सो आपको नहीं लगता कि पहले इन लॉज को रिपील करना होगा ताकि बेनामी, प्रोहिबिशन ऑफ बेनामी ट्रांजैक्शन जो लॉ आ रहा है ये इफेक्टिव हो सके? सही बात की है. पाकिस्तान में 2 बुनियादी कानून हैं, एक 111(4) ऑफ इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस और सेक्शन 5 ऑफ द प्रोटेक्शन ऑफ इकोनॉमिक रिफॉर्म एक्ट, जो कि आज टेक्निकली स्पीकिंग आपको बेनामी को वाइड करते हैं या जस्टिफाई करते हैं. 111(4) के तहत आप कोई भी पैसे पाकिस्तान में लाते हैं, पाकिस्तान गवर्नमेंट को राइट नहीं है कि वो ये आइडेंटिफाई करे कि इसका सोर्स क्या है. तो और सिमिलरली पाकिस्तानीज़ को अलाउड है तो अपने एसेट्स बाहर ट्रांसफ़र कर सकें और वो बाहर होल्ड कर सकें
without disclosing the question. اب سوال یہ ہے کہ اب آپ ایک بے نامی ایکٹ لا رہے ہیں جس کے تحت جو بھی بے نامی ٹرانزیکشن ہوگی وہ انڈو ہو سکتی ہے اور ایسٹ کانفسکیٹ ہو سکتا ہے. تو بنیادی طور پہ آپ کی بات بالکل درست ہے کہ ہمارے پاس اس وقت کانفلکٹ آ گیا ہے ٹیکس کے قوانین میں, فارن ایکسچینج لاء میں اور بے نامی لاء کی امپلیمنٹیشن میں, کہ جب تک آپ ان تینوں کو سب چیزوں کو ملا کے نہیں پڑھیں گے آپ کا امپلیمنٹیشن پروسیس تقریباً ناکام ہو جائے گا, اور یہ پروسیس آپ کو صحیح کرنا پڑے گا. اور یہ آپ کے پروگرام یعنی کہ ان کی موجودگی میں تو کوئی بھی لاء سکسیسفل نہیں ہو سکتا نا. اس سے تو بہت زیادہ سخت نارکوٹکس لاء لائے تھے, مگر آپ نے کہیں دیکھا ہے 10 سال میں کسی کو سزا ملی ہو, کچھ کیا ہو اس ملک میں؟ دیکھیں یہی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب ہم نے ایک بڑا واضح قانون ڈالا ہوا ہے کہ اگر کوئی بھی آدمی پاکستان سے باہر ریمیٹنس سے پیسے لاتا ہے تو ہمارا پروٹیکشن آف اکنامک ریفارم ایکٹ ریڈ ود دا انکم ٹیکس آرڈیننس اس کو بلینکٹ ایگزیمشن دیتا ہے. بلینکٹ اس کی نو کوشچن آسک کا آپ نے اس کو رستہ دے دیا ہے. جب آپ نے بلینکٹ نو کوشچن آسک کا رستہ اس کو دے دیا ہے تو اب جب وہ جائیداد بنا رہا ہے تو اب وہ جائیداد کسی کے نام بھی بنا لے تو وہ اس کا افسوس نہیں ہے, تو بے نامی افیکٹولی انفیکٹو ہو جاتا ہے. اب تو یہ بنیادی آپ کی بات بالکل درست ہے کہ بنیادی فلا ہمارے اور قوانین کا ہے جو اس قانون کی عمل درآمد کو مشکل بنا دے گا, بلکہ تقریباً ناممکن بنا دے گا. اچھا زیدی صاحب, اب مزے کی بات جو پوری عوام کو آج سننی چاہیے, بیرون ملک بیٹھے پاکستانیوں کو بھی سننی چاہیے, اس جو نیا قانون آ رہا ہے اس کا بڑا خطرناک ایک سیکشن 4 ہے جو کہ کہتا ہے کہ پہلے کانفسکیشن ہوگی, پہلے ضبط کریں گے آپ کا اکاؤنٹ, آپ کی زمین یا پاویں جو بھی ہو, پہلے ضبط کریں گے بے نامی چیزیں اور اس کے بعد آپ کو ڈکلیئر کرنا پڑے گا آپ کی سورس کیا تھی, جسٹیفائی کرنا پڑے گا. خطرناک ہے, بڑا زبردست ہے, مگر سر اگین کیا آپ کو لگتا ہے یہ اتنا آسانی سے امپلیمنٹ ہو پائے گا؟ 15 ٹریلین کی ایک انفارمل اکانومی ہے اس ملک کے اندر جو بائی اینڈ لارج اس پہ بے نامی ٹرانزیکشنز راج کرتی ہیں. ول اٹ بی دیٹ سمپل؟ دیکھیے میں آپ کی بات بالکل درست ہے. یہ قانون کہتا ہے کہ تمام بے نامی ایسٹ اور بے نامی ٹرانزیکشن انڈو ہوں گی. یہ قانون میں کلیئرلی لکھا ہوا جس طرح آپ نے کہا, بالکل قانون میں بالکل واضح پوزیشن ہے. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ آج ہمارے پاس بے نامی کا کوانٹم کیا ہے؟ آج ہمارا بے نامی کا کوانٹم کیا ہے؟ پاکستان کی اکنامی کا سائز آج $280 بلین جی ڈی پی پر اینم ہے, مگر ہمارا اسٹیمیٹ ہے کہ تقریباً $400 بلین پر اینم کی جی ڈی پی ہے. تو تقریباً $120 بلین کی جو اکنامی ہے وہ انڈاکومنٹڈ ہے یا بے نامی ہے. اب اس بے نامی جائیداد کو آپ اس لاء میں لا کے آج ایک قانون بنا رہے ہیں کہ یہ قانون جس دن بھی یہ قانون آ جائے گا تمام بے نامی جائیدادیں ٹیکنیکلی اسپیکنگ کنفسکیٹ ہونی چاہیے. اب میرا جو کوشچن ہے امپلیمنٹیشن سائٹ پر کہ کیا ہم اس کو امپلیمنٹ کر سکیں گے؟ ویری انفارچونیٹلی میں بڑا آپٹمسٹک آدمی ہوں, مگر میں یہاں سمجھتا ہوں, میں پیسمسٹک ہوں کہ ہم اس کو امپلیمنٹ نہیں کر سکیں گے بیکاز آف دا کوانٹم اینڈ سائز. جو اتنا بڑا سائز اور کوانٹم ہے ہمارے بے نامی کا, اس کو ہم شاید اس اسٹیپ میں نہیں لا سکیں. تو یہ قانون کی حد تک تو قانون رہے گا, مگر ہمیں شاید اس کو امپلیمنٹ کرنا ناممکنات میں سے ہو جائے گا. تو یہ اور بہت سے قوانین جو پاکستان میں موجود ہیں, دکھی نہ کریں, حل بتائیں. جی طریقہ بتائیں, حل بتائیں. اچھا حل اس کا یہ ہے کہ آپ اس میں ایک میکینزم دیں. میرا ذاتی ویو ہے کہ آج پہلے یہ ڈیسائیڈ کریں کہ آج بے نامی کتنا ہے, اور بے نامی کو آج اگر آپ کانفسکیٹ کر رہے ہیں تو کیا آپ کے اندر یہ مسل پاور یا یہ ول یا یہ فورس ہے کہ آپ اتنی بڑی اکنامی کو میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں. پاکستان میں جو بینک اکاؤنٹ ہیں اس میں سے 80% بے نامی شاید اکاؤنٹس مینٹین کی جا رہے ہیں. یہ پراپرٹی میں 70% بے نامی اکاؤنٹ ہیں. اگر یہ ہیں تو آپ مجھے بتائیں پریکٹیکلٹی اسپیکنگ کیا ہم کر سکیں گے؟ کیا میرے آپ کے سب کے نہیں بے نامی جب نکلیں گی تو کیا وہ بھارت نے کیا تو ہم بھی کر سکتے ہیں, کیوں نہیں کر سکتے؟ بھارت نے کیا سر. بھارت کی پوزیشن مختلف ہے. بھارت میں کبھی آپ نے امیونٹی نہیں دی تھی, بھارت میں کبھی آپ نے وائٹننگ کو رستہ نہیں دیا. ہم نے 30 سال سے 40 سال سے تقریباً 40 سال سے پاکستان میں وائٹننگ اور اوپن ونڈو دی ہے. اب 40 سال کے بعد آپ کہہ رہے ہیں کہ میں آج بے نامی لا کے سارا بے نامی انڈو کر دوں گا. تو یہ تھیوریٹیکلی بالکل اچھی بات ہے, آئیڈیلی بہت اچھی بات ہے, بٹ سوال یہ ہے کہ کیا آپ یہ کر سکیں گے؟ تو میرا سوال یہ ہے, میرا آنسر یہ ہے کہ اس میں آپ ایک میکینزم دیں کہ یہ بینک اکاؤنٹ کے ساتھ یہ ہوگا, اور شاید, میں کہنا نہیں چاہتا, مگر شاید آپ کو اس میں ایمنسٹی دینی پڑے. ایمنسٹی دینے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو کنفسکیٹ نہیں کر سکتے. سمجھ گئی میں سر.
تو آپ کو یہ جی شبر زیدی ہمارے ساتھ موجود تھے, کہہ رہے تھے ایک میکنزم کریں کہ یہ کام ہو سکے. یہی ریزرویشنز اور تحفظات آج اسٹینڈنگ کمیٹی میں رشید گوڈیل صاحب جو MQM کے سینئر رہنما ہیں, انہوں نے بھی انہی تحفظات کو ریٹریٹ کیا. کہا کہ یہ کیسے ممکن ہوگا کہ آپ ہمیں بتا رہے ہیں کہ FBR بڑے بڑے مگرمچھوں پہ ہاتھ ڈال لے گا, اتنا آسان کام ہے. یقیناً درست تحفظات ہیں, بڑے بڑے مگرمچھوں پہ ہاتھ ڈالنا بھی ممکن نہیں ہے. بڑی بڑی جو بلیوں کے گلے میں گھنٹیاں ہیں, جتنا بھی ٹن ٹن کریں ان کو اتارنا پھر بھی مشکل ہے اس ملک کے اندر. بہت ویلڈ ریزننگ ہے, مگر ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے آن پیپر تمام تر ہمارے پاس قوانین موجود ہیں. مسئلہ ہے تو امپلیمنٹیشن کا ہے. پارلیمنٹ کو فوری طور پہ 111 انکم کا جو سیکشن ہے اس کو ریپیل کرنا ہوگا, ساتھ سیکشن 5 کو اکنامک ریفارم پروٹیکشن ایکٹ کے ریپیل کرنا ہوگا, تاکہ یہ نیا قانون جو آ رہا ہے یہ سود مند ہو سکے. یہ کام جو بھارت نے 1979 میں کیا, ہم آج اس پہ غور و فکر کر رہے ہیں. ایک وقفے سے پہلے آپ کو بتاتی چلوں کہ اس قانون کے تحت ویری انٹرسٹنگلی, آئی ایم شیور یو وانٹ ٹو نو, ٹرسٹ کے ذریعے پراپرٹی جس نے بھی رکھی ہوئی ہے ہمارے اس قانون کے تحت اسے بے نامی تصور کیا جائے گا. آف شور اکاؤنٹس جس کے بھی ہیں باہر کے ملک کے اندر, اس قانون کے تحت وہ بے نامی پراپرٹی تصور کی جائے گی. اور اس قانون کے تحت یہ گورنمنٹ کے پاس رائٹ ہوگا کہ تمام تر اس پراپرٹی کو, تمام تر ایسے ٹرسٹ کو, پرائیویٹ ٹرسٹ کو ضبط کر لیا جائے, کانفسکیٹ کر لیا جائے. سو سمجھدار کے لیے اشارہ ہی کافی ہے, جس کی وجہ سے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ شاید ہی اس پہ امپلیمنٹیشن نہ ہو پائے. ایک چھوٹا سا وقفہ کے بعد آپ سے ملیں گے, بتائیں گے سابق وزیر داخلہ پنجاب شجاع خان زادہ کی شہادت کو 1 سال مکمل ہوا ہے, لیکن حاصل وصول کیا ہے, جانیے گا آفٹر ویری شارٹ بریک. سابق وزیر داخلہ پنجاب شجاع خان زادہ کی شہادت کو 1 سال مکمل ہو گیا ہے. 16 اگست 2015 میں ان کے ڈیرے پر ہونے والے حملے میں 17 افراد ہلاک ہوئے. نامعلوم افراد کے خلاف FIR درج ہوئی. پھر اچانک قاتلوں کا سراغ ہاتھ لگا. شجاع خان زادہ کے قتل میں ملوث 4 دہشت گرد ہلاک کر دیے گئے. قتل کے مقدمے کا ایک اور اہم مجرم قاسم معاویہ گرفتار ہوا. کلعدن تنظیم کے کس گروہ نے خودکش حملے کی پلاننگ کی تھی, کون سے افراد ملوث تھے, تمام تر انکشافات قاسم معاویہ سے دوران تفتیش ہوئے. آج 365 دن گزر جانے کے بعد ہائی پروفائل کیس کا نہ ٹرائل ختم ہوا ہے, نہ سزاؤں کے فیصلے ہوئے ہیں, نہ سزائیں ہوئی ہیں. یہ وہ سپیڈی جسٹس ہے ناظرین جس کے لیے انسداد دہشت گردی کے نئے قانون متعارف کرائے گئے تھے. حسب روایت قانون کی شکوں سے صفے کالے کرنے میں جتنی اجلت دکھائی گئی اتنی ہی سست رویز زمینی حقائق کی ہے. سیشن جج محمد محسن خان نے لاہور ہائی کورٹ کو خط لکھ کر وزارت قانون کی دہشت گردوں کے سپیڈی ٹرائل پر عدم دلچسپی, لیک آف انٹرسٹ سے آگاہ کیا. سپیڈی ٹرائل کے جو کہ قومی ایکشن پلان کا بنیادی مقصد ہے. جج صاحب لکھتے ہیں کہ حقیقت یقیناً شرمناک ہے کہ جو مختصر عدالتی سٹاف مہیا کیا بھی گیا ہے ان کے بیٹھنے کی جگہ ہی میسر نہیں ہے. وہ کئی بار خط لکھ کر اور ٹیلی فون پر براہ راست وزارت قانون کو آگاہ کر چکے ہیں, مگر جواب خاموشی ہے. جج صاحب وہ لکھتے ہیں مزید کہ جنہیں فوجداری مقدمات کا تجربہ ہی نہیں تھا ان جج صاحبان کو لگایا گیا, یہاں تک کہ جو انڈر ٹریننگ ٹائپسٹ اور کلرکس رکھے گئے تھے وہ پہلے ہی انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کے ساتھ ویسے ہی کام کر رہے تھے. وہ اوور برڈن. قانون کی کاغذی کارروائی مکمل ہونے کے بعد جو پیش رفت ہوئی ہے وہ اس خط کے حقائق سے زیادہ بدترین ہے. ناظرین, اس قانون کے مطابق قانون کی دفعہ 9 حراست, پوچھ گچھ, تفتیش کی منتقلی اور مقدمات کی سماعت ملک بھر میں کرنے سے متعلق ہے, مگر پورے ملک میں صرف 5 اسپیشل کورٹس بنی ہیں. باقی اینٹی ٹیررزم کورٹس کے 20 جج صاحبان کو ایڈیشنل چارج دیے گئے ہیں. قانون کی دفعہ 12 کے مطابق پروسیکیوشن ایجنسیز کا قیام ضروری تھا, مگر عملاً ایک بھی پروسیکیوشن ایجنسی اس ملک میں نہیں بنائی گئی. تفتیشی افسران کی تعیناتی پروسیکیوٹر جنرل اور پروسیکیوٹرز, مجسٹریٹ اور ججوں کی تقرری ہنگامی بنیادوں پہ ہونا تھی, مگر ڈسٹرکٹ ایڈوکیٹ جنرلز کو بغیر اضافی تنخواہوں کے اضافی چارج دے کر یہ معاملہ بھی کاغذی کارروائی سے آگے نہیں بڑھایا گیا. ناظرین, تحفظ پاکستان ایکٹ میں جن جرائم کا ذکر ہے ان میں مذہبی, سیاسی, نسلی گروپس پر حملے, جوہری ہتھیاروں کا استعمال, خودکش حملے اور قتل, اغوا, بھتہ خوری جیسے بڑے بڑے جرائم شامل ہیں, مگر تحفظ پاکستان ایکٹ کے تحت فقط 30 مقدمات درج ہوئے ہیں. شجاع خان زادہ کی شہادت اور سابق MPA رانا جمیل کے اغوا سمیت تمام مقدمات زیر التوا ہیں. 15 جولائی 2016 سے یہ قانون معطل ہو چکا ہے. پچھلے 2 مہینوں سے سمری وزیر اعظم کی میز پر پڑی ہے. دستخط کے لیے چند لمحوں کا جو وقت درکار ہے وہ اپیرنٹلی میسر نہیں ہے, یا ترجیحات کی فہرست میں تحفظ پاکستان ایکٹ کا نمبر ابھی شاید آیا ہی نہیں. اسد ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں, اسپیشل کورسپونڈنٹ ہیں ڈان اخبار کے. بہت بہت شکریہ اسد فار جوائننگ اس. یہ تو اٹس ویری سیڈ
सैड, इट्स ट्रैजिक. मैं शॉकिंग नहीं कहूँगी, ये ट्रैजिक है. आप क्या देख रहे हैं? अदद दिलचस्पी भी है, आप देख रहे हैं कि निगरानी भी कोई नहीं हो रही है इस इशू के हवाले से. कर सो कर काम है और उसके ऊपर से ले तो लाल से भी काम लिया जा रहा है. जी महर, जब आप इस कानून का अगर थोड़ा सा बैकग्राउंड देखें, जो एक्ट है ये इन्होंने हेस्ट में, उजलत में जो है ये इन्होंने जो है नाफिज करने की कोशिश की थी पहले सदारती आर्डिनेंस के थ्रू. लेकिन जब इस पे आपने देखा इसमें बहुत सी ऐसी शिकें हैं जिसके ऊपर जो इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं हाँ. उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे. फिर इसने इसको पार्लियामेंट में एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तौर पर लेके आए. शुरू में तो इसमें यह था कि शूट एंड साइट वगैरह की थी, लेकिन खैर उसको उन्होंने को मॉडरेट किया, उसको सियासी जमातों की जो है मशावरत से उन्होंने उस पर ये रख दिया कि ठीक है 15 ग्रेड का जो ऑफिसर है वो आर्डर कर देगा, और अगर मतलब पहले वार्निंग दी जाएगी फिर टांग पे गोली मारी जाएगी, मतलब इस किस्म की इन्होंने बात. लेकिन एक्ट जो इन्होंने बना लिया, इसमें देखेंगे जो एक्ट बना उस वक्त 15-20 दिन पहले उन्होंने एंटी टेररिज्म एक्ट में यही जो ऑफेंसेस थी एक अमेंडमेंट के जरिए एंटी टेररिज्म एक्ट में भी डाल दी. भाई अगर वहाँ पे डाल दी थी तो आपने फिर एक अलग से पोपा को क्यों किया? आप वो एंटी टेररिज्म एक्ट को आप जरा, हम तो माहिर है ना वो कर देते. उजलत हेस्ट आपने देखी हर मरहले पे. जी उजलत थी. जो हुकूमत की लीगल टीम थी वो शायद प्राइम मिनिस्टर को इम्प्रेस करना चाहते होंगे कि देखें जी हम इतना काम कर रहे हैं, हमने ये भी कर दिया वो भी कर दिया. वज़ारत कानून जो जिसका पहले तो कोई था नहीं, एक एडिशनल चार्ज परवेज रशीद को दे दिया था. अब जाहिद हामिद तो अनऑफिशियली देख ही रहे थे. मुझे बताएं किधर थी ये लीगल टीम, क्यों बिजी थी? इतना अहम काम और इस पर तवज्जो नहीं दे रहे थे. देखिए उनके प्रायोरिटीज जो है ना वो तो थी प्राइम मिनिस्टर की खुशनुदी. अब वो अगर दिफा कह लें और फिर इसके अलावा आप उस लीगल टीम में देखें उसमें फौजदारी केसेस का कोई माहिर नहीं है. अच्छा. अब ये कानून था फौजदारी का था. प्राइम मिनिस्टर को चाहिए था कि किसी ऐसे बंदे को जिसका फौजदारी क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स में जिसका तजुर्बा होता, आप उसको लगाते इसकी मॉनिटरिंग पे, इसकी इम्प्लीमेंटेशन पे. पोपा आपने कोर्स जाहिद हामिद, अशतर ओसाफ जैसे ब्रिलियंट माइंड्स उधर बैठे हुए हैं. नहीं, ये फौजदारी कानून जो मुकदमात होते हैं, देखें जो लॉयर्स होते हैं उनकी स्पेशलिटीज़ होती हैं. हाँ. अब ये जो अशतर ओसाफ थे ये प्राइम मिनिस्टर के करप्शन केसेस जो है उनको हैंडल करते रहे. और जाहिद हामिद साहब ने पहले वकालत की लेकिन अब वो वकालत छोड़ चुके. इनके भाई जो है वो लेकिन ये कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट हैं. इनको जो फौजदारी के मुकदमात होते हैं उसमें इनका ये इस तरह से नहीं था. फिर जिस बंदे को उन्होंने चार्ज दिया एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद को, उन्होंने जो प्रोसिक्यूटर जनरल का एक्टिंग चार्ज दे दिया गया, उनकी भी कोई फौजदारी में कोई एक्सपर्टी नहीं थी. हाँ. तो इस तरह से देखें कि शुजा खानजादा का बरसी का आज 1 साल हो गया है. ही इज गॉन. कुछ नहीं बना इस हाई प्रोफाइल केस का. वो स्पीडी जस्टिस कहाँ है सारा? आप शुजा खानजादा साहब की बात करती हैं. बेनज़ीर मर्डर केस को कितने साल हो चुके हैं, अभी तक वो केस जो है वो इसी तरह से लटक रहा है. तो बात यह है कि सिर्फ कानून बनाने की बात नहीं होती, इसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है ये नहीं कर सकी. शायद यही वजह है कि उसको दोबारा अगर एक्सटेंड, जो सनसेट क्लास ही 2 साल बाद उसने एक्सपायर होना था, अब ये उसको जब दोबारा एक्सटेंड करना चाह रहे हैं तो अपोजिशन में कुछ लोग हैं जो कि उसमें इनको इतना से अगर एक्ट में सिंपल मेजॉरिटी इनको चाहिए, लेकिन फिर भी सेनेट में चूँकि इनकी नहीं है तो इनको अपोजिशन की कुछ सपोर्ट चाहिए होगी. तो अपनी शायद शर्मिंदगी से बचने के लिए भी ये शायद उसको अब तो एटलीस्ट पीपल्स पार्टी जिसकी सेनेट में मेजॉरिटी है फूक के चलेगी, वो तो डसी गई है ना इसके तहत. असद, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस. कीप अप द गुड वर्क. वी लव योर रिपोर्ट्स. यू ब्रिलियंट. बहुत बहुत शुक्रिया. जाने से पहले आपको बताती चलूँ क्योंकि पीपल्स पार्टी का जिक्र हुआ और यकीनन वो डसी गई इससे 11 जिसके तहत रेंजर्स को इख्तियार हासिल है कि वो किसी को भी हिरासत में ले लें, 90 दिन के लिए अपने पास रखें. शूटिंग एट साइट की भी पावर्स पोपा के थ्रू दी जाती हैं. मगर इसी हवाले से लिंक्ड, बिकॉज अभी असद ने भी बात की ह्यूमन राइट्स वायलेशंस की, इंसानी हकूक़ पर सिंध रेंजर्स ने एक रिपोर्ट जमा कराई थी स्टैंडिंग कमेटी में, जो कि फरतुल्लाह बाबर साहब ने आज कहा है कि वो फेक है, जाली निकली है. जो रिपोर्ट जिस तंजीम की थी इंसानी हकूक़ कमीशन बराए जनूबी एशिया, फरतुल्लाह बाबर साहब कहते हैं ये जाली तंजीम है, ये एग्जिस्ट ही नहीं करती. सो नेचुरली रिजर्वेशंस वो ऑन बोर्ड ला चुके हैं और बड़े संगीन इल्ज़ामात हैं, इन पर गौर ज़रूर करना चाहिए. ट्रस्ट पीपल्स पार्टी टू कॉल अ स्पेड एटलीस्ट वेयर एस्टैब्लिशमेंट इज़ कंसर्न. एक छोटा सा वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं, बात करेंगे करप्शन के हवाले से.
वापस आने का शुक्रिया नाजरीन। कराची इंटर बोर्ड में 35 करोड़ से ज्यादा की करप्शन का इंकशाफ हुआ है। डायरेक्टर एंटी करप्शन ने दावा किया है कि इंटर बोर्ड में 1100 प्री मेडिकल स्टूडेंट्स के नताइज तब्दील करने के एवज 35 करोड़ रुपए से ज्यादा की करप्शन की गई है। लेकिन दिस इज नॉट जस्ट अबाउट प्री मेडिकल। आप जो घरों में सुन रहे हैं, आप वालदैन हैं, आप बच्चे हैं जिनका मुस्तकबिल दाव पे है, जिनका पूरा फ्यूचर जो है नीलाम किया जा रहा है, ये जहन में रखिए कि पूरे के पूरे सिंध के अंदर ये पूरा महकमा करप्ट है। आज इंटर बोर्ड के बाद जामिया कराची के रिजल्ट्स में भी रद्दोबदल का इंकशाफ हुआ है, मगर ये आज का इंकशाफ नहीं है। अख्तर गौरी के जो चेयरमैन इंटरमीडिएट बोर्ड हैं, वो 1 साल कबल क्या इंकशाफ कर रहे थे, जरा सुनिए। कई बरस से मैं ये सुन रहा हूँ कि जो जनाब अली इंटरमीडिएट बोर्ड ब्रोकर्स को 24 करोड़ रुपए सालाना पे बेचा जाता है। इसके पीछे हर वो आदमी है जो उस माफिया का हिस्सा है, और बोर्ड में और बोर्ड के बाहर पूरा एक माफिया है। ये पूरा माफिया है। अख्तर गौरी एज चेयरमैन इंटरमीडिएट बोर्ड ये इस माफिया का इतराफ कर रहे हैं, और ये माफिया ऐसा है जो बकौल उनके जो सब पे आगाह है, सब जानते हैं इसमें कौन कौन मुलव्विस है, मगर कुछ नहीं हो रहा। बच्चों का मुस्तकबिल दाव पे लगाया जा रहा है नाजरीन। मगर करप्शन मामले की ये तो सिर्फ एक कड़ी है। कल सिंध गवर्नर हाउस में एक तकरीब हुई कि जिसमें नैब की तरफ से प्ली बार्गेनिंग में 15 करोड़ 10 लाख की रकम सिंध हुकूमत के हवाले की गई है। चंद हफ्तों में गवर्नर हाउस में मुनक्कद होने वाली ये दूसरी तकरीब है कि जिसमें प्ली बार्गेनिंग की रकम हुकूमत सिंध के हवाले की गई। प्ली बार्गेनिंग का मामला ये है कि अगर कोई 5 करोड़ का गबन करे तो 1 करोड़ वापस कर दे और अपना नाम हाजियों में लिखवा दे। ऐसा ही होता है। अरबों की करप्शन में पहले 27 करोड़ और अब 10 करोड़ वापस देकर गंगा साफ कर दी गई है। अलमिया तो यह है कि महकमा आबपाशी, महकमा बल्दियात, महकमा सेहत में 160 ऐसे अफसरान हैं कि जिन्होंने औने पौने की रकम वापस करके ग्रेड 17 से 18 में तरक्की हासिल कर ली है। तालीमी नताइज पर कारोबार, महकमा सेहत में खुर्द-बुर्द, महकमा बल्दिया पैसा बनाने का कारखाना। सिंध का शायद ही कोई महकमा ऐसा है कि जिसमें बदउन्वान खोटे सिक्के ना हो। इसी हवाले से बात करेंगे। आज हमारे साथ ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज मौजूद हैं। आप साबिक डीजी नैब रह चुके हैं सिंध के। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब। जी थैंक यू। सर मुझे बताइए कि क्या मसला है सिंध का। सर ये जिस तरह मैंने अभी इंटर बोर्ड का आपके चेयरमैन का भी सॉर्ट सुनाया, वो कब से इतराफ कर चुके हैं, साल से ज्यादा गुजर गया है। वो कहते हैं माफिया एग्जिस्ट करता है और सबको पता है कौन कौन इन्वॉल्व है। फिर हर महकमे की करप्शन एक्सपोज होती जा रही है। फिर नैब प्ली बार्गेनिंग के तहत 1.7 अरब रिकवर करके सिंध गवर्नमेंट को दे चुका है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह वो जैसी प्ली बार्गेनिंग के पैसे मिलते हैं वो तो दूध के दुल्हे हाजी बन जाते हैं। उन ब्यूरोक्रेट्स को तरक्कियां मिल जाती हैं और रीइंडक्ट हो जाते हैं। कोई कानून ऐसा नहीं है कि भाई इनको घर भेजो, इनको कहो कि आइंदा नजर ना आए। महर बेसिकली देखें, किसी चीज़ को सिस्टम को चलाने के लिए ख़ास तौर पर सिंध में यू नीड अ गुड गवर्नेंस, देन यू नीड अ मेरिट, और फिर ज़ीरो करप्शन, और उसके बाद अकाउंटेबिलिटी। चारों का फुकदान है। अभी आपको पता है, अब लेट्स होप के अभी नए चीफ मिनिस्टर आए हैं और उनसे कोई चेंज भी एक्सपेक्ट के कोई बेहतर गवर्नेंस होनी चाहिए। लेकिन बात यह है कि एक जब नैब किसी को प्ली बार्गेन में सज़ा देती है तो द मैन इज़ डिसमिस फ्रॉम सर्विस। उसके बाद इवन अगर वो जो वॉलंटियर रिटर्न भी कर देता है तो उसके साथ साथ फिर उसको महकमाना कार्रवाई ज़रूर होनी चाहिए, जो कि वहाँ नहीं होती है। ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है जिसकी वजह से दोबारा सर्विस में आ जाते हैं, करप्शन शुरू कर देते हैं, लेकिन उनको सर्टिफिकेट मिल जाता है कि जी हम तो बिल्कुल हमने साफ अपने को क्लीन स्लेट ले ली है। इसके साथ साथ जब तक आपका जो चीफ मिनिस्टर टीम कैप्टन है वो काम नहीं करेगा, वो अपनी सख्ती नहीं करेगा, क्योंकि चाहे वो बोर्ड इंटरमीडिएट बोर्ड हो या वो कोई और इरिगेशन हो या वर्क्स हो या कोई भी महकमा हो, प्रॉब्लम आपका चीफ सेक्रेटरी हैं, देन चीफ मिनिस्टर हैं, दे हैव टू इंश्योर कि उनकी टीम में बाकिरदार लोग हैं, अच्छे लोग हैं, और उनकी क्या रेपुटेशन है। पहले होता ही है, वज़रा से बात होती है वो कहते हैं कि ये हमारे तो हाथ में नहीं है, ये तो नीचे के ब्यूरोक्रेट सारा कुछ करते हैं। 166 सिंध के अफसरान हैं जो प्ली बार्गेनिंग करके आ चुके हैं, उनमें से बेशतर रीइंडक्ट होकर तरक्कियां ले चुके हैं। वो कहते हैं ब्यूरोक्रेट्स आपके सामने देखें, ब्यूरोक्रेट को कौन पोस्ट करता है। पहले ये होता था कि एक पैनल बनता था, उनका प्रॉपर अगर एक अपॉइंटमेंट के लिए एक पैनल बनता था, 3 ब्यूरोक्रेट्स का कोई भी जो एल होता था उसकी सिक्योरिटी क्लियरेंस होती थी, उसका पास रिकॉर्ड देखा जाता था, उसकी प्रोफेशनल कैपेबिलिटी देखी जाती थी, और उसके बाद उन तीनों में से एक रिकमेंड होता था और वो आता था, 2 रह जाते थे। अब तो ये कि जितना बड़ा कोई करप्ट है, जितनी उसकी पीछे बैकग्राउंड है ऐसे उल्टे कामों की, वो सबसे पहले आके लग जाता है और वो फिर आगे शुरू हो जाता है। आप मुझे बताइए कि अगर 35 करोड़ का इंटरमीडिएट बोर्ड में करप्शन हुई है, इसमें कौन कौन था, ये किसने मालूम करना है। देखें ना, अगर चीफ मिनिस्टर हैं
یا چیف سیکرٹری ہیں یا اینٹی کرپشن آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے. اگر نیب آتی ہے کرتی ہے تو آپ کہتے ہیں نیب نے حملہ کر دیا ہے سندھ حکومت کے اوپر, تو آپ اپنے ادارے تو کم از کم ان کو فعال کریں. دیز آر دی ایکشن جس کی وجہ سے ہمیں پرابلم بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ بریگیڈیئر حارث نواز تھے, کہہ رہے تھے اپ ہل ٹاسک ہے, یہ انشور کرنا ہوگا نئے چیف منسٹر کو کہ تگڑی ٹیم بنائیں, نیچے تک یہ آرڈرز دیں. مگر سب سے پہلے ہماری تجویز کے محکمہ اینٹی کرپشن کا جو ڈائریکٹر ہے وہ الحمدللہ خود کرپشن چارجز ان پہ لگے ہوئے ہیں, سب سے پہلے تو ان کو تبدیل کیجیے شاہ صاحب. جانے سے پہلے ناظرین ایک کی آج کی بہت اہم اور بڑی خبر جو میرے دل کے قریب ہے. یقیناً آپ اگر ٹی وی دیکھ رہے ہوں گے تو یقیناً گھر میں بجلی تو ہوگی, آپ کے لیے بھی بڑا ضروری ہے. آپ کو بتاتے چلے کہ وزیر اعظم نے آج وابڈا کے چیئرمین ظفر محمود سے بجلی بحران پر بریفنگ لی ہے. وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف نے اس موقع پر ایک بار پھر یہ عزم دہرایا ہے کہ ہمارا مشن عوام کو وافر اور سستی بجلی فراہم کرنا ہے. وزیر اعظم کے ارادوں پر سوال اٹھانے کی کیا مجال ہے, مگر یہ پوچھنا آج بڑا ضروری ہے کہ صاحب یہ وافر اور یہ سستی بجلی فراہم ہوگی کیسے. خیالوں میں آباد روشن پاکستان حقیقت میں ابھی بھی اندھیروں کا مسکن دکھائی دے رہا ہے. 2018 تک بجلی کے بحران کا خاتمہ آپ کا قوم سے وعدہ بھی اور ارادہ بھی, مگر بجلی اور پانی کے وفاقی وزیر اس سے انکاری ہیں. خواجہ آصف اعتراف کر چکے ہیں کہ 2018 تک بجلی بحران پر قابو پانا ممکن نہیں, کہ 2018 میں پیداوار 18,034 میگا واٹ ہوگی اور طلب جو ہوگی وہ 25,790 میگا واٹ تک پہنچ جائے گی. 480 ارب کی ادائیگی کر کے لوڈ شیڈنگ میں وقتی کمی سے سراپا احتجاج عوام کو تو چپ کرایا جا سکتا ہے, مگر آج 2.5 برس بعد بھی سرکولر ڈیٹ ایک بار پھر 300 ارب کا ہنسا عبور کر چکا ہے. لوڈ شیڈنگ تب کم ہوگی کہ جب پاور کمپنیوں کو واجب الادا رقوم موصول ہوں گی, مگر پاور سیکٹر کو اب بھی ایز وی سپیک 684 ارب روپے وصول کرنا ہے. ناظرین, پرائیویٹ جو سیکٹر نے 422 ارب, وفاقی حکومت نے 4 ارب, آزاد کشمیر کی حکومت نے 65 ارب, فاٹا نے 20 ارب, بلوچستان نے 25 ارب کے الیکٹرک نے 46 ارب اور صوبائی حکومتوں نے 99 ارب اور آئی پی پیز نے 0.3 بلین روپے پاور سیکٹر کو دینا ہے. ابھی 6 ارب اور 22 ارب کی یہ بھاری رقوم جو ہے یہ اداروں میں پھنسنے سے پاور کمپنیوں کے لیے تیل خریدنا مشکل ہے, جس کی وجہ سے تیل نہیں ہوگا تو وہ بجلی بنانے کو تیار نہیں ہے. ناظرین, 2015 کے اعداد و شمار بتاتے ہیں ہمیں کہ وزیر اعظم ہاؤس, صدر ہاؤس, چیف جسٹس آفس, چیئرمین سینٹ, جی ایچ کیو, پی اے ایف, نیوی, آئی ایس آئی, آئی بی, ایف آئی اے اور پی سی بی پر پاور سیکٹر کے اربوں روپے کے واجبات ہیں. بجلی بحران کے خاتمے کے حکومتی خواب ایک طرف, مگر دوسری جانب 2013 سے 2015 کے دوران صرف لائن لاسز سے 83 بلین کا نقصان ہو چکا ہے اس ملک کو. بوسیدہ ٹرانسمیشن لائن سے جہاں 1/4 بجلی ضائع ہو رہی ہے, وہیں بجلی چوری سے بھی پاور سیکٹر کو اربوں کا ٹیکا لگ رہا ہے. آڈیٹر جنرل کی ستمبر 2015 کی رپورٹ ملاحظہ کیجیے. ناظرین, اس کے مطابق وابڈا میں بے ضابطگیوں سے 980 ارب روپے کا نقصان ہوا اور یہ قومی بجٹ کی 1/4 رقم ہے. وزیر اعظم کا عزم اپنی جگہ, مگر تلخ حقیقت یہ بھی ملاحظہ کیجئے کہ پاکستان میں بجلی پیدا کرنے والی کل 43 کمپنیاں ہیں. ان میں سے 14 پروجیکٹس مکمل طور پہ بند ہیں, 21 منصوبے صرف 50% بجلی پیدا کر رہے ہیں اور صرف 3 پاور پروجیکٹس ایسے ہیں کہ جو 90% پیداوار دے رہے ہیں. ان حالات میں حکومت کا 10,000 میگا واٹ کا پیداواری ہدف مقررہ مدت میں حاصل کرنا ایٹ لیسٹ ہمیں ممکن نہیں دکھائی دے رہا. تربیلا ڈیم کے 1410 میگا واٹ کے منصوبے کی تکمیل اگست 2017 کی بجائے مارچ 2018 کر دی گئی ہے. کوئلے کے 3 پاور پلانٹس میں سے 2 منصوبے مقررہ مدت میں مکمل نہیں ہو پائیں گے. صرف ایک ساہیوال پاور پلانٹ منصوبہ میں 2018 تک مکمل ہونے کی امید ہے. اہم ترین نندی پور پاور پروجیکٹ یہ 425 میگا واٹ کا ایک بڑا منصوبہ تھا, مگر صرف 100 میگا واٹ تک محدود ہو کر رہ چکا ہے. دوسرا اہم ترین منصوبہ نیلم جیلم پاور پروجیکٹ ہے. اس سے 969 میگا واٹ بجلی حاصل کرنا تھی. 8 برس پہلے شروع کردہ اس منصوبے کا اب بھی 20% کام باقی ہے. قائد اعظم سولر پروجیکٹ 1000 میگا واٹ کا بڑا منصوبہ تھا, مگر یہ پیداوار بمشکل آج بھی 100 میگا واٹ دے رہا ہے. اکنامک کوریڈور اور ترکمنستان پاکستان گیس پائپ لائن سے 2000 میگا واٹ بجلی کی پیداواری بھی ممکن دکھائی نہیں دے رہی. ابھی رہا سستی بجلی کا خواب, تو مجھ سے بہتر کہ آپ خود جانتے ہوں گے ناظرین, وہ بجلی بلوں پہ آپ ٹیرف سرچارج, ایف سی سرچارج, نیلم جیلم سرچارج, ایکسائز ڈیوٹی, فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ, جنرل سیلز ٹیکس, انکم ٹیکس,
फाजिल टैक्स, मजीद टैक्स और टेलीविजन PTV फीस भी हम अपने बिलों के अंदर ही दर्जनों टैक्स आयद करके हमें सस्ती बिजली दी जा रही है। और अगर हुकूमत अपना पैदावारी हदफ हासिल कर भी ले, चले हाइपोथेटिकली, तो तब भी पावर ट्रांसमिशन लाइंस ये बोझ उठाने की सकत ही नहीं रखती, क्योंकि ये ट्रांसमिशन लाइन सिर्फ 15,000 मेगावाट का बोझ उठा सकती हैं। और ये हकीकत भी मुलाहिजा कीजिए कि हुकूमत ने बिजली का निज़ाम बेहतर बनाने के लिए माली साल 2015-16 में 30 अरब रुपए मुख्तस किए थे, मगर इनमें से सिर्फ 7 अरब रुपए ही खर्च किए गए हैं। सो इन अ नटशेल, वज़ीर आज़म साहब अगर इन हालात में भी आप कौम को वाफिर और सस्ती बिजली मुहैया कर देंगे तो फिर ये आप ही की करिश्मा साजी होगी अनडाउटेडली, वगरना हज़ारों ख्वाहिश ऐसे हैं कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। इजाज़त दीजिए।